लाखों करोड़ों दरूद व सलाम ताजदार अंबिया ख़ातिमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी आल और असहाब पर। या फ़ातिमा अग़िस्नी 410 मरतबा एक बार पढ़ लो और ताकत अपनी आंखों से देखें। एक मरतबा का वजीफ़ा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सैयद अखलाक हुसैन शाह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। कायनात का पहला गुनाह। इस कायनात का सबसे पहला गुनाह क्या था? सबसे पहला गुनाहगार कौन था? इस सवाल के जवाब में कई लोग कहेंगे कि काबिल का अपने भाई हाबिल को कत्ल करना सबसे पहला गुनाह है, लेकिन इनमें ये अव्वलीन गुनाह नहीं है। कायनात का ये पहला और ये अव्वलीन गुनाह नहीं, बल्कि ये दुनिया का कुर्रे अर्ज़ पे पहला गुनाह कहा जा सकता है। कायनात का सबसे पहला गुनाह कुरान मजीद में बयान किया गया है। वीडियो में बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। जैसे कुरान पाक कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अना खैरुम मिन्हु खलकनी मिनन नार व खलकता मिनत तय्यीन। तर्जुमा, मैं इससे बेहतर हूँ, मुझे तूने आग से पैदा किया है जबकि इसे मिट्टी से, तो मैं इसको सिजदा क्यों करूं? ये वो अल्फाज थे जो शैतान इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सिजदा करने के इनकार में कहे थे। कहा था कि या अल्लाह मैं इससे बेहतर हूँ, क्यों कि मैं आग से बना हूँ, पैदा हुआ हूँ और ये मिट्टी से। तो कायनात का सबसे पहला गुनाह गुरूर व तकब्बुर है, जिसने एक बुरगज़ीदा अज़ाज़ील को इब्लीस बना दिया, जिसे हम उर्फ़ आम में शैतान लईन कहते हैं। गुरूर इंसान की सब नेकियां बर्बाद कर देता है, बल्कि फरमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिस शख्स के दिल में राई के दाने के बराबर गुरूर हुआ वो जन्नत में दाखिल न होगा, हवा भी न पा सकेगा, बल्कि उसको खुशबू भी नसीब नहीं होगी। आज का हमारा वजीफ़ा अस्सलामु अलैकुम नमाज हाजत एक रात का अमल है। ये वो नमाज है जब इंसान हर तरफ से तबाही और हालात के रहम व करम पर आ जाए, पीछे मौत और आगे खाई हो, समझ ना आए कि कैसे निकलना है, तो करना ये है कि ताज़ा वज़ू करे, 2 रकात नमाज हाजत की नीयत करके 2 रकात नमाज हाजत पढ़े। हर रकात में सूरह फातिहा यानी अलहम्द शरीफ के बाद 11 बार सूरह कौसर पढ़े, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानियक हुवल अब्तर। सलाम के बाद दरूद 3 बार पढ़े, यानी दरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। उसके बाद 3 बार तस्बीह फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा व सलामुल्लाह अलैहा, यानी 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाह अकबर। ये पढ़े, फिर कहें या फ़ातिमा अग़िस्नी, या फ़ातिमा अग़िस्नी 410 बार पढ़कर खातून जन्नत हज़रत बी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा को हदिया करे और रो कर अपनी हाजत मांगे। इंशाअल्लाह सुबह या 3 दिन के अंदर अंदर आपका नामुमकिन से नामुमकिन मसला ऐसे हल होगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। काम होने पर 2 नफल शुक्राना अदा करें और बच्चों में टाफ़ियाँ बांट दें हस्बी तौफीक। हर हाजतमंद ग्रुप मेंबरान हमारे चैनल के जो दोस्त थे उनको दावत दूंगा कि ये अमल करें। अगर वाकई कोई मुश्किल घड़ी आ गई है तो ज़रूर करें और दुआ में मुझे याद रखें। ये अमल हर ज़रूरतमंद को दे सकते हैं, यानी आप किसी को दे भी सकते हैं। इस अमल की इजाज़त आम है, आप किसी को भी दे सकते हैं। नोट, ये अमल सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत अहले बैत वाले हजरात को ही फ़ायदा देगा, यानी जो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल पाक से मोहब्बत करते हैं, मोहब्बत फरमाते हैं, तो ये अमल उनको ही फ़ायदा देगा। इस चीज़ से मुबर्रा कि ये कौन कर सकता है कौन नहीं कर सकता, जिसके दिल में
پاکوں کی، اہل بیت پاک کی محبت ہے، وہ یہ عمل کریں۔ اس عمل کو اجازت، اس کے عمل اجازت سب کو ہے، یقین کامل سے کریں، اس کے لیے اجازت دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ باوضو ہو کے، چاہے جس طرح صاف کپڑے ہو، جگہ بھی پاک ہو، 2 رکعت حاجات پڑھ کے اس کے بعد جس طریقے سے آپ کو بتایا اس طریقے سے عمل کرے، انشاءاللہ ایسی مشکل کہ جس سے انسان کو لگتا ہے کہ بس اب تو پیچھے موت ہے اور آگے کھائی ہے، ایسے ناممکن کام جب انسان بالکل مجبور ہو چکا ہو، وظائف کر کے، لوگوں سے بات کر کے، اگر کسی کو فائدہ نہ ہو رہا ہو، ان کو دعوت ہے کہ یہ عمل کرے۔ اللہ کے فضل سے یہ عمل جس کو بھی دیا ہے، جس نے بھی اس عمل کو کیا ہے، 100% 100% کامیابی ملی ہے۔ ایک دفعہ اس عمل کو لازمی آزمائیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا، کیونکہ میرے رب اس پاک مہینے میں ویسے بھی کوئی دعا رد نہیں کرتا۔ آپ کوئی بھی دعا مانگتے ہیں تو اللہ نبی علیہ السلام اور آپ کی آل کی صدقے، آپ کی بیٹی کے صدقے اگر ہم دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ وہ لازمی مستجاب ہوگا، اور دعا مستجاب ہوگی، اور اگر کسی وجہ سے دعا قبول نہیں بھی ہوتی تو اس کا نعم البدل بہت اچھے سے مل جاتا ہے۔ یہ آزمائی ہوئی بات ہے، آپ بھی آزمائیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ کسی بھی قسم بیماری ہے، بندش ہے، کوئی کام نہیں ہو رہا، رزق و روزی کا مسئلہ ہے، پیسے چاہیے، ادھار لیا ہو، ادھار دے نہیں سکتے، قرضدار آ کے آپ کے دروازے پہ آپ کو تنگ کرتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی روحانی جسمانی بیماریاں ہیں، یا کوئی بھی قسم کی کسی کے ساتھ محبت، جائز محبت کے لیے کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کی بیوی ناراض ہو چکی ہے، گھر بیٹھی ہے، یا شوہر ناراض ہے، اس نے اپنے بیوی کو گھر بٹھایا ہے، پوچھتا نہیں ہے، بات طلاق تک آ چکی ہے، ان سارے معاملات جہاں بالکل ناممکن باتیں شروع ہوتی ہے، اللہ کے فضل سے اس وقت آپ یہ عمل کریں۔ آپ کے ہر ناممکن کو ممکن بنانے والی ذات تو میرے رب کی ہے۔ رب عطا کرتا ہے تو انسان خوش ہو جاتا ہے، اور وہاں دیر ہے اندیر نہیں۔ ایک دفعہ اس عمل کو لازمی آزمائیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، اور یقیناً فائدہ ہوگا۔ بس یقینی کامل اس وظیفے کا شرط ہے۔ آپ اگر یہ یقینی کامل سے یہ وظیفہ کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو ہر حال میں کامیابی ملے گی۔ استخارہ فی سبیل اللہ کرنے کے لیے اب ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطے کا طریقہ یہ ہے کہ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کے اسکرین پہ چل رہا ہے، اس واٹس ایپ کے ذریعے آپ ہمیں اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، اور جس مقصد کے لیے استخارہ کرنا یا کروانا چاہتے ہیں وہ مقصد بھی لازمی مینشن کریں اور میسج پہ بھیجیں۔ اللہ کے فضل سے ہم استخارہ کر کے 24 گھنٹے میں آپ سے رابطہ کریں گے، اور اگر کوئی مسئلہ ہوا تو ہم رہنمائی بھی کریں گے فی سبیل اللہ۔ امید کرتا ہوں آج کی ہماری یہ ویڈیو، ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو برائے مہربانی اس کو لائک کرے، شیئر کرے، تاکہ دوسرے بھی سے فائدہ اٹھا سکے، دوسرے بھی سے مستفید ہو، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کرے۔ جزاک اللہ۔